अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे अजीज़ों, मेरे मित्रों। आपको मुनसिफ अवान एडवोकेट का घूमती चाय में सलाम कबूल करें। और आय हाय हाय, एक वीडियो होती है जो मैं ऐसे बैठ के बनाता हूँ, वरना मेरा दिल करता है कि मैं खड़े होके ही बनाऊँ सारी वीडियो। ठीक है, चलो एक वीडियो जो लास्ट वाली होती है ना, इसमें थोड़ा सा ये ऐसे बैठ के भी आप बना सकते हैं। अच्छा जी, क्या हाल चाल है? खैरियत है? 5 रोज़े ख़त्म, ऐसे जा रहे हैं रोज़, ऐसे दौड़ रहे हैं, बिल्कुल दौड़ रहे हैं। ठीक है, और गर्मियाँ भी आ गए। आप मैं देख लें, ये टी शर्ट वगैरह में आ गया हूँ। और शेर भी नाराज़ है, कहता जी मैं टीवी ते क्यों नहीं आ रहा ताड़े कानूनी टीवी ते? देखो देखो कौन आया, वकील आया, वकील आया। है ना, देखो देखो कौन आया, शेर आया। बहरहाल जी, जिसके ऊपर मर्जी फिट कर लें। देखो देखो कौन आया, वकील आया, वकील आया। कोई ये मतलब बन सकता है ना? इमरान आया, शहबाज आया, नवाज आया, जरदारी आया, देखो देखो कौन आया। अच्छा जी, मैं इधर से बात आज शुरू करता हूँ। ट्रंप ने पता है क्या कहा है कि ट्रंप का आपको पता है कि ट्रंप ने जो टैरिफ वाला वो किया है ना, ऐलान किया था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म कर दिया। ट्रंप की सुप्रीम कोर्ट ने। तो ट्रंप कहता है कि जिसने भी सुप्रीम कोर्ट के फैसले का नाजायज फ़ायदा उठाया, मैं उसके खिलाफ कार्रवाई करूंगा। जिस मुल्क ने भी जिस मुल्क ने भी फ़ायदा उठाने की कोशिश की, मैं उसके खिलाफ कार्रवाई। ये अजीब बात नहीं है, अपनी सुप्रीम कोर्ट है। ये नहीं कि वो कहते ना जी, अगर मुर्गी बुरी ना हो तो पराए घर अंडा क्यों दे। तू अपनी मुर्गी कंट्रोल कर। कहते हैं जे मसलन पाकिस्तान ने फ़ायदा उठा लिया या इंडिया ने उठा लिया, तो वो इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करेगा। है ना, अजीब वाली अजीब बात है वैसे यार। अजीब ही अजीब दिमाग है, कसम खुदा की। ये ट्रंप जो है ना, अजीब दिमाग है, जिधर चल पवेगा उधर ही चलेगा। बहरहाल उसने वार्निंग दी है, लोगों को वार्निंग दी है जी। अब आगे आए सर जी। पीपल्स पार्टी के शर्जील इनाम मेमन ने कहा है, एमक्यूएम के साथ उनकी आपको पता है ईट खड़क्का हो रहा है, ईट खड़क्का। उन्होंने कहा जी, अगर एमक्यूएम को वफाकी हुकूमत शहबाज वगैरह ने कंट्रोल ना किया तो हम एक्शन लेंगे। वाह भाई वाह, तुसी उत्थे उन्होंने खुद कंट्रोल करो। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ कंट्रोल नहीं हो रहे, खुद करो। कहते हैं जी कि उसको कंट्रोल करे शहबाज शरीफ, क्योंकि ये सारे हैं फेडरल वजीर हैं, और ये रोड़े अटका रहे हैं, और ये तनकीद बहुत ज़्यादा पीपल्स पार्टी के ऊपर कर रहे हैं। तो उनको शहबाज कंट्रोल करे। है वैसे अजीब गल नहीं, है भी बड़ी अजीब गल है ना, है भी बड़ी अजीब गल है जी। आगे आए सर जी। शहबाज शरीफ साहब कितने ने? शहबाज शरीफ साहब देखो देखो कतर पहुंच गए ने। शहबाज शरीफ साहब कतर पहुंच गए जी। लो जी, शहबाज शरीफ साहब कतर पहुंच गए। 2 दिन कतर में रहेंगे, और उसके बाद उनका जनाब अली वो आपको पता है कि अरबियों के साथ हमारे सारे मामलात असले के चल रहे हैं, जहाज़ों के चल रहे हैं, टैंकों के चल रहे हैं, मिज़ाइलों के चल रहे हैं। हमारा असला धड़ा धड़ फरोख्त हो रहा है। लेकिन फिर भी कहते हैं कि ना IMF का कर्जा मुक रहा है, और ना महंगाई ख़त्म हो रही है। स्टॉक एक्सचेंज उल्टा बैठना शुरू हो गई है, पहले खलोंदी पई सी, हूँ बैठना शुरू हो गई है। तो आपको पता है IMF वाले भी परसों आ रहे हैं, और वो क्या, वो आएंगे तो तबाही लाएंगे। मैं आपको ये बता रहा हूँ मुख्तसर लफ्ज़ों में। वो हमारे खैर खा नहीं है, उनको इधर नहीं आना चाहिए, आगे उनके शेर खड़ा करना चाहिए। ठीक है, तो शहबाज शरीफ साहब जनाब 2 दिन कतर में रहेंगे। अच्छा जी, इसके अलावा डॉक्टर फजल तारिक ने सर जी बड़ा सख्त बयान दिया है सेनेट में। उन्होंने कहा जी कि अब हम मज़ीद और डेड बॉडीज़ उठाएंगे नहीं, हम बदले लेंगे, हम सबक सिखाएंगे। बड़ा सख्त बयान है सर, बड़ा सख्त बयान है। तो उन्होंने बताया कि 3 जगहों पे हमने हमले किए हैं
KPK میں ادھر افغانستان میں، اور وہاں پہ 100 سے زیادہ جو ہے بندے مارے گئے ہیں، 100 سے زیادہ۔ پہلے طلال چودھری نے کوئی 77 کہے، 70 کہے، پھر 80 کہے، اب 100 کی رپورٹ آ رہی ہے۔ اور رانا ثناء اللہ نے کہا جی کہ اس میں زیادہ تر لوگ جو تھے وہ پاکستانی طالبان تھے، جنہوں نے وہاں پہ افغان طالبان کے پاس پناہ لی ہوئی ہے۔ یہ خبریں ہیں جی، اور خبریں آپ کو دیں؟ ہاں جی، اور خبریں سر یہ ہیں کہ منگل دا دن ہے، گوشت دی ناغہ ہے، چھٹی ہے، لیکن عمران کی بہنیں جناب پہنچ رہی ہیں اڈیالہ جیل، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران کو جیل میں سے ہسپتال پہنچا دیا جائے گا، اور ہسپتال پہنچا کے تو ایک بہن کو اجازت دی جائے گی کہ تم ان کے پاس رہو، لیکن ادھر لکھ کے دو کہ واپس آ کے سیاسی بات نہیں کرو گے۔ وہ ویسے علیمہ تو بڑی خطرناک ہے، اس کو تو سر جی شیر افضل مروت نے اس کا کچا چٹھا نکال دیا ہے کہ اس کی دبئی میں جدادیں، اس کی سعودی میں جدادیں، اس کی امریکہ میں جدادیں، اس کی پاکستان میں جدادیں، وہ تو لوٹ کے کھا گئی ہے عمران کو۔ اور عمران اپنی زندگی جب باہر تھا، زندگی میں تو ابھی بھی ہے، تو وہ کہتا تھا کہ اس کو ہمارے یہ پروگراموں میں نہ شامل نہ ہونے دیا کرے۔ وہ شوکت خانے کی بھی انچارج وہی ہے۔ وہ کہتا ہے نمبل یونیورسٹی جی 300 سے زیادہ اسٹوڈنٹ وہاں نہیں ہو سکے، اتنا بڑے فنڈ ملتے ہیں، 300 سے زیادہ وہاں پہ اسٹوڈنٹ نہیں ہو سکے۔ وہ ویسے میں نے دیکھی ہوئی ہے نمبل یونیورسٹی، کیونکہ وہ میرے گاؤں میں ہے۔ عمران خان تو ہم میاں والی میں رہتے ہیں نا، تو میاں والی سے جہاں عمران نے نمبل یونیورسٹی بنائی ہے اس کا نام ہے نمل، سورت نمل نہیں آپ نے قرآن میں پڑھی، تو وہاں پہ تو وہ یونیورسٹی کے پیسے سارے بھی علیمہ باجی کھا گئی ہے، یہ اس نے ہمیں بتایا ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، آگے آئیں سر جی، اگے آئیں جی، اگے۔ آج PTI والوں نے علامہ ناصر کی کا صدارت میں جو سینٹ کے چیئرمین ہیں، انہوں نے وہ کیا ہے، دھرنا دیا ہے، چھوٹا دھرنا، یہ سپریم کورٹ کے باہر، ٹھیک ہے۔ اس میں 10-12 بندے تھے سارے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہمیں چیف سے ملاقات کرائی جائے، اور وہ چیف صاحب ہماری پھر عمران سے ملاقات کروائیں۔ اور وہاں پہ ہی انہوں نے یہ بیان دیا ہے کہ جناب اگر آپ عمران خان کے ساتھ ڈیل کریں تو ہم موجودہ جو 47 فارم والی حکومت ہے اس کو بھی مان لیتے ہیں۔ یہی پریشر ہے نا حکومت کے اوپر، تو یہی پریشر ہے کہ یہ بات بات پہ کہتے ہیں جی 47 فارم، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا جی ہم 47 فارم بھی نہیں کہیں گے، آپ کی حکومت کو بھی مان لیں گے، اور 3 سال تک آپ حکومت بھی کریں، لیکن ہماری عمران سے ملاقاتیں کرواؤ، گل باتیں کراؤ، اور اس کو ہسپتال منتقل کرو، اور اس کے ساتھ رعایتیں کرو، یعنی کہ ڈیل ہن اس تو وڈی کھل کے ہور کی گل ہو سکتی نہیں نہ ہو سکتی۔ اللہ اکبر، حالے بھی کہندے نے کہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان۔ اچھا جی، اے لو جی، اسی ہوں جناب تھک گئے، بہ کے بھی بندہ تھک جاتا ہے نا۔ تو آپ کا بڑا بڑا شکریہ، آپ جناب ہماری گھومتی چائے میں آپ شامل ہوئے ہیں، اور ہمارے ساتھ آپ رہے ہیں، آپ کی بڑی بڑی مہربانی، تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ٹھیک ہے جی، اوکے جی، اللہ حافظ۔